अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक है, मज़े में हैं। जैसे मुझे रोज़ आपसे मिलने की आदत है, वैसे ही मुझे आपको रोज़ मुझसे मिलने की आदत है। तो ये जो आदत है ना, हम अपनी खुद बनाते हैं और ये आदत वक्त के साथ साथ पक्की होती जाती है, पुख्ता होती जाती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हमारी ज़िंदगी में बहुत चेंजेस आते हैं। जब हम छोटे होते हैं, हम एक इलाके में रहते हैं, एक घर में रहते हैं, हमारा इलाका चेंज होता है, हमारा घर चेंज होता है, हमारा स्कूल चेंज होता है, हमारी ज़िंदगी में चेंजेस आ जाती हैं। स्पेशली बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो चेंजेस को एक्सेप्ट नहीं कर पाते। लोगों के तो मुल्क चेंज हो जाते हैं, लोगों के शहर चेंज हो जाते हैं। आपको पता है कि कुछ लोग तो आराम से एडजस्ट हो जाते हैं, लेकिन कुछ लोग एडजस्ट होने में बहुत टाइम लगाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप लड़कियों की बात ले लें, फॉर एग्ज़ाम्पल, लड़कियां बहुत इमोशनल होती हैं और वो बहुत जल्दी हर चीज़ से अटैच हो जाती हैं। सो जब उनकी अटैचमेंट होती है, चाहे अपने कमरे से हो, चाहे अपने बिस्तर से हो, चाहे अपनी क्लासरूम से हो, अपनी दोस्तों से हो, अपनी टीचर्स से हो, जब वो उनसे दूर जाती है तो उनको एक दिल में एक उदासी होती है, उनकी ज़िंदगी में एक कमी महसूस होती है। मगर क्योंकि लड़कियां नेचर वाइज लचकदार होती हैं तो वो नए माहौल में भी बहुत आराम से ढल जाती हैं। शायद कुदरती तौर पर अल्लाह ताला ने उनको बनाया ही ऐसा है। शुरू में प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं इस चेंज को एक्सेप्ट करने के लिए, लेकिन आगे जाके वो बहुत अच्छे से आदी हो जाती हैं। तो आप जब भी अपने कंफर्ट जोन से निकलकर कुछ और नया करने का सोचते हैं, आपके साथ ज़िंदगी में हमेशा ऐसा होता है, आपको चेंज खटकता है। लेकिन कभी कभार ज़िंदगी में चेंज अच्छे रीज़न की वजह से होता है। शायद चेंज की वजह से किसी का फ़ायदा हो जाए, शायद चेंज की वजह से आप आगे से आगे चले जाएं। मेरी नेचर भी एक ऐसी नेचर है कि मुझे अपनी ज़िंदगी में चेंज लाते हुए खौफ आता है, डर लगता है। लेकिन कभी कभार ज़िंदगी में ऐसे चेंजेस आए हैं जिसकी वजह से मुझे लगता है कि मैं अपग्रेड हुई हूँ और बेहतर हुई हूँ, मैच्योर हुई हूँ, समझदार हुई हूँ। छोटी छोटी ज़िंदगी में अगर मेरी चीज़ें, हम लोग बाहर सेटल होने गए थे, लाइक जब मैं चौथी या पाँचवीं जमात में थी, अम्मी हम लोगों को लेके गई थी, अब्बू उधर ही जॉब पे थे। सो मैं नहीं सेटल हो पा रही थी, मुझे बाहर सेटल होने में बहुत मुश्किल हो रही थी। आई डोंट नो, वो पाकिस्तान की अटैचमेंट, वो अपने घर की, वो अपने, मेरे अब्बू भी इधर थे, अब्बू कहते थे तुम लोग उधर ही पढ़ो, अच्छा है, वहाँ से पढ़ लिख कर वापस आओ। लेकिन वो एक अपने मुल्क की याद, अपने मुल्क की एक इज़्ज़त जो इस मुल्क में मिलती है, यहाँ पैदा होने की वजह से हमारे रूट्स इधर हैं, सो वो वहाँ सेटल होने में मुझे बहुत मुश्किल हो रही थी। वो एक ज़िंदगी का ऐसा चेंज था जो मैं एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी। 2 साल तक लग गए, लेकिन मैं अपनी अम्मा को घसीट के वापस ले आई। सो वो चेंज मेरी मतलब एक यादगार चेंज था ज़िंदगी का, जिसकी मुझे बहुत अच्छी यादें भी मतलब हैं अभी तक मेरे दिमाग में, और मैं मिस करती हूँ उनको। लेकिन मैं फिर भी शुक्र अदा करती हूँ कि शायद अल्लाह ताला ने मंजिल इधर लिखी हुई थी, इसीलिए वापस यहाँ पे लेकर आ गए। और खुदा को पता है कि उसने हमारा फ्यूचर कहाँ सिक्योर और सेफ करके रखा है, और इसीलिए वो हमें उन्हीं मंजिल की तरफ, उन्हीं रास्तों की तरफ ले जाता है। बच्चों के बाद ज़िंदगी में चेंज आता है, शादी के बाद ज़िंदगी में चेंज आता है, ससुराल जाने के बाद ज़िंदगी में चेंज आता है। हमारी यानी एक औरत की ज़िंदगी में तो सिर्फ चेंज ही चेंज होता है। लेकिन अगर आप ये मान लें कि ये चेंज आपकी बेहतरी के लिए, तो शायद आपको उससे टैकल करने में इतनी मुश्किल नहीं होगी। कभी कभार आपको किसी की क्रिटिसिज्म बहुत बुरी लगती है, कभी कभार कोई आप पे उंगली उठाता है या आपको कोई मशवरा देता है तो आपको खलती है वो बात। आपको लगता है कि ये क्या कह रहे हैं, ये आपका मजाक उड़ा रहे हैं, ये आपको टॉन्ट कर रहे हैं, ये तो इनको तो आता ही आपकी टांग खींचना है। लेकिन अगर आप पॉजिटिव होकर सोचते हैं, जैसे मैंने अपनी ज़िंदगी का अलमिया बनाया है, शायद अगर मैं एक आम औरत या आम लड़की होती और मैं जितनी ट्रोल होती हूँ या मुझे जितनी बातें सुननी पड़ती हैं, तो मैं तो ख़ुदकुशी कर लेती। आप सोचें, जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो कर लेते हैं बातें सुन के, लेकिन क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैं इतनी मजबूत हूँ और मुझे लगता है मैं यही नहीं तो इस चीज़ में मैं बहुत अच्छी हूँ, मैं ये नहीं कर सकती तो मैं वो बहुत अच्छा कर सकती हूँ, मुझ जैसा कोई और कुछ कर नहीं सकता। और मेरा ज़मीर कितना साफ़ है, और मैंने किसी का बुरा नहीं किया इस दुनिया में। तो मुझे दुख होता है, लेकिन फिर मैं कहती हूँ
کہ یہ چینج ہے زندگی میں کہ یہ ان چینجز سے ہم آگے بڑھتے ہیں. کبھی کچھ ہو جاتا ہے, کبھی کچھ ہو جاتا ہے, کبھی آپ کی اصل زندگی میں بھی ہوتا ہے, کبھی اتار چڑھاؤ آتے ہیں, کبھی آپ آگے بڑھتے ہیں, کبھی آپ پیچھے جاتے ہیں. سو دس از لائف. اس لائف کا مقابلہ کرنے کے لیے تو ہمیں زندگی میں اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. اور یقین مانیں میں بہت سارے کرٹیسزم کو, بہت سارے ٹانٹس کو, بہت ساری ٹرولنگ کو بڑی پازیٹیولی لیتی ہوں, اور میں نے اپنی زندگی میں ایسی چینج لایا. میں گروم ہوئی ہوں, میں نے بہت کچھ سیکھا ہے, میں ادھر سے ادھر گئی ہوں, میں نے لوگوں کی پہچان مجھے پتہ چلی ہے, میرے ارد گرد کون کون ہے, کس کس طرح کی بات چیت کرتا ہے, کیا ہے اس کا مطلب, کیا وہ مجھ میں واقعی چینج لانا چاہ رہا ہے یا وہ میری کھلی اڑا رہا ہے. شاید وہ میری بہتری چاہتا ہے, شاید وہ مجھے نقصان پہنچانا چاہتا ہے. اگر آپ کو یہ پتہ چل جائے نا کہ آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں اس میں سے کون ہے حسد کرنے والا, کون ہے آپ کا خیر خواہ, کون ہے آپ کو پیار دینے والا, کون ہے آپ کو معاف کر دینے والا, اور کون ہے آپ کے آگے اپنا پیر اٹکا کے آپ کو گرانے والا, اور کون ہے دل میں رکھنے والا, سو آپ کی زندگی بہت بہتر ہو سکتی ہے. مجھے زندگی میں بہت سارے چینجز دینے کی کوشش کی ہے لوگوں نے, اور میں نے اسے ایکسیپٹ کیا ہے. جو چینج مجھے لگا کہ یہ میرے لیے بہت اچھا ہے. شاید شروع میں مجھے بہت کھلتی تھی وہ باتیں, بڑی تکلیف دہ ہوتی تھی, لیکن جب میں نے ان چینجز کو ایکسیپٹ کیا, جب میں نے ان کو اپنایا, تو مجھے لگا کہ جیسے وہ مشورے تو میرے لیے ہی تھے. سو ایسا ہی کبھی کبھار ہوتا ہے. آج ہم کچھ خواتین کی زندگی میں چینج لانے والے ہیں. ہوگا وہ معصومانہ چینج, تھوڑا سا چینج, لیکن شاید ان کو ابھی کھلے گا, ان کو لگے گا کہ نہیں یہ کیا کہہ رہے, میں تو ایسی اچھی لگتی ہوں, میں تو ایسے ہی اچھی ہوں. لیکن جب وہ کچھ دنوں بعد اپنے آپ کو دیکھیں گی اور ان کو سمجھ آئے گا وہ چینج, تو پھر ان کو لگے گا واو یہ تو کتنی اچھی بات ہے. مجھے یاد ہے میری ایز ٹین ایجر میں بس براؤن میک اپ کرتی تھی, اتنی ینگ, مطلب لائک 17 سال کی ہوں گی, اور مجھے لگتا تھا کہ میرے چہرے پہ, میرا رنگ ظاہر سانولا ہے, تو مجھے لگتا تھا میرے چہرے پہ صرف براؤن میک اپ ہی سوٹ کرے گا. نہیں ریڈ نہیں پنک نہیں پیچ نہیں, بس براؤن. مگر کچھ میک اپ آرٹسٹ نے ایک دفعہ زبردستی پکڑ کے میرا کر دیا. مجھے بڑا غصہ بھی آیا, کمرشل تھا, میں چپ بھی ہو گئی, لیکن وہ سینئر میک اپ آرٹسٹ تھی. میں نے تیوریاں چڑھا کے اپنے آپ کو کہا کہ یار یہ دیکھو اس نے مجھے کیا بنا دیا. لیکن جب وہ میں نے کمرشل دیکھا اور اس میں نے اپنا آپ دیکھا اور میں نے تعریفیں سنی, تو میں نے کہا واو یار میں غلط تھی. جو چینج مجھ پر وہ میک اپ آرٹسٹ لانا چاہ رہی تھی وہ اچھا چینج تھا, مجھے ایکسیپٹ کرنا چاہیے تھا. ایسے ہی زندگی میں اور بہت ساری چیزیں ہوئیں. اپارٹمنٹ میں رہتے تھے, وہ علاقہ جیسا تھا, یاسر نے بولا چینج لاتے ہیں, شفٹ ہو جاتے ہیں, بڑی مشکلیں سہنی پڑیں. گھر میں شفٹ ہوئے, ادھر سے پیسے ادھر سے پیسے, بالکل ایسا ہو گیا کہ میرے پاس تو سودے کے پیسے بھی نہیں رہتے گھر میں. ہم نے ادھر ادھر سے جھاڑ پہنچ کر کے کسی طرح گھر خریدنے کی کوشش کی. تو زندگی میں وہ چینج تھا جو بہت مشکل سے ایکسیپٹ کیا, اللہ کیسے کریں گے, کیا کریں گے, لیکن ہوا, اپ گریڈ ہوا زندگی میں. ہم گاڑی چینج کی, موبائل چینج کیا, بہت سارے علاقے چینج کیے, گھر کے علاقے, یا کوئی بھی ایسی زندگی میں چینجز آئیں. بس چینل نہیں چینج کیا ابھی تک. بڑی مستقل مزاج ہوں, اسی چینل پہ چلے جا رہی ہوں, اور میرے چینل والے بھی مستقل مزاج ہیں, میں بھی مستقل مزاج ہوں. سو کبھی کبھار چینجز زندگی میں اچھی ہوتی ہیں. اب وہ چینجز آپ کے لیے آپ کو کب ایکسیپٹ کرنی ہے یہ آپ کے اوپر ہے. اگر صحیح وقت پر آپ صحیح چینج کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں تو پھر آپ پیچھے کی طرف نہیں جاتے, ہمیشہ آگے کی طرف جاتے ہیں. آئیے چینج ایکسیپٹ کرنے کا تپڑ اپنے اندر رکھتے ہیں. مادہ بھی کہتے ہیں نا, مادہ اپنے اندر رکھتے ہیں, تپڑ صحیح ہے. ہاں, گڈ مارننگ پاکستان.